नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ एजाज अहमद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं नया दौर पर। नाज़रीन, मामला तो वही है, इंतखाबात के बाद की सूरत हाल। इंतखाबी नताइज मुकम्मल हो चुके, एक आध सीट का रिजल्ट विदाउट कर लिया गया, लेकिन सियासी बहरान जो है वो दिखाई दे रहा है। एक इंतशार की कैफियत दिखाई दे रही है और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून एक दूसरे से राब्ते में हैं। अब से थोड़ी देर पहले लाहौर में बड़ी मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ और उनके वफ्द की आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी से, और हुकूमत सादी का मरहला दरपेश है। लेकिन दूसरी जानिब जो PTI है वो भी अपने जो है वो कार्ड्स खेल रही है। इस तमाम सूरत हाल के तनाजुर में बात करेंगे, लेकिन इम्पॉर्टेंट बात यह है कि PTI क्या चाहती है, किसको ये सूट करता है कि मेरे अजीज़ हमवतनों हो जाए, और फिर लीगल पोजीशन क्या है जो PTI के दावे हैं ख़वातीन की सीटों के हवाले से, उस पर इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। पहले ज़रा जो आज मुलाकात हुई है उस तनाजुर में बात कर लेते हैं। मुलाकात गुज़िश्ता रोज़ भी यही हुआ कि बिलावल भुट्टो जरदारी जब इंतखाबी नताइज मुकम्मल अभी नहीं हुए थे कि उनको जो है वो सखर से आना था इस्लामाबाद, लेकिन फिर उन्हें माफ़ कीजिएगा 2 रोज़ पहले, और लेकिन उन्हें फिर आसिफ जरदारी ने मैसेज दिया कि वो लाहौर पहुँचे। बिलावल भुट्टो लाहौर पहुँचे। परसों रात को एक मुलाकात हुई मोहसिन नकवी की रिहाइश गाह पर। उसमें दोनों रहनुमाओं ने दोनों फरीक़ैन ने ये तय किया कि मुस्तक़बिल में भी राब्ते होंगे। पीपल्स पार्टी ने बहुत वाज़ेह अंदाज में ये कहा कि हम अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाना चाहते हैं। वो इजलास उन्होंने बुला लिया, कल शाम 7 बजे होगा पार्टी सेक्रेटरी यहाँ इस्लामाबाद में जरदारी हाउस में। लेकिन उसमें जो एक ऐसा तासुर दिया जा रहा था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से भी कि पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ बैठने को तैयार नहीं है। फिर आसिफ जरदारी तो लाहौर में रह गए, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद आ गए। गुज़िश्ता शब वो रात गए, पहुँचे थे, फिर आज सुबह वो फिर चले गए। इस दरमियान में पीपल्स पार्टी ने बहुत टाइट लिप रखा। आपसे थोड़ी देर पहले ये खबर जो है वो बरामद हुई एक तरह से कि बिलावल भुट्टो जरदारी की इस्लामाबाद में मुलाकात हुई है अमरीकी सफ़ीर डेविड ब्लोम से। मुझे भी ये दिन भर से मैं ये कोशिश करता था कि ये जानूं कि बिलावल भुट्टो जरदारी सिर्फ रात गुजारने इस्लामाबाद क्यों है, जबकि उनका तो घर लाहौर में भी है, वहाँ भी बैरिया टाउन में बड़ा घर है और एक अच्छी उनकी ख्वाबगाह मौजूद है। तो ये अब से थोड़ी देर पहले ये खबर पता चली है, TV चैनल्स पर तो चल चुकी है, लेकिन इस खबर में जो मुख्तलिफ चैनल्स पर चली है उसमें एक डायरेक्शन थोड़ी सी ज़रा मुख्तलिफ है ना। वो शायद चैनल्स ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कोई पाकिस्तान की हुकूमत साजी के हवाले से बात है। यकीनन इस पर भी ये इसका एक पहलू ज़रूर है, लेकिन जो ये मुलाकात है बड़े ब्रॉडर प्रोस्पेक्ट में है। इस मुलाकात का जो पर्सपेक्टिव है वो पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात है, क्योंकि अगर PTI की हुकूमत आ जाती है तो फिर पाक अमेरिका ताल्लुकात क्या होंगे, और उन ताल्लुकात की उस नहज तक जाने से बचाने के लिए दोनों बड़ी जमातों को मिलकर हुकूमत बनानी चाहिए। अगर ऐसा हो जाता तो फिर क्या होंगे। तो ये तमाम सिनेरियोज जो हैं वो डिस्कस हो रहे हैं, और अब चूंकि ये खबर आ गई है तो यकीनी तौर पर अगले 24 घंटों में PTI जो है वो अमरीकी सफ़ीर पर भी कोई ना कोई इल्ज़ाम आयद करेगी। आप देखिएगा। और बहरहाल इस दरमियान में फिर शाम में ये खबर आई कि एक मुलाकात हो रही है, शहबाज शरीफ साहब पहुँच रहे हैं बिलावल हाउस लाहौर। बिलावल भुट्टो वहाँ पहुँच गए थे। उस दरमियान में कुछ आज़ाद जो अरकान है उसमें वसीम कादिर जो लाहौर से PTI के सेक्रेटरी थे लाहौर डिवीज़न के, वो भी MNA बनने के बाद फिर नून लीग में चले गए हैं। अभी ऐसा बहुत सारा होगा, लेकिन एक पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर जो बात चल रही है उसमें एक पीपल्स पार्टी के अंदर जो नुक्ता नज़र सामने आ रहा है वो ये आ रहा है कि पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को वज़ीर-ए-आज़म बनाने की शर्त रखे। अगर वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन पाते बिलावल भुट्टो तो फिर पीपल्स पार्टी अपोजिशन में बैठे। अब देखिए, नून लीग को 75 सीट्स तो वैसे मिल गई, और अब तक 5 लोग उनके साथ शामिल हो चुके हैं, यानी उनकी 80 सीटें हो गई हैं। अगर कुछ और लोग शामिल हो जाते हैं तो ख़वातीन की नशिस्तों का कोटा भी उनको मिलेगा, तो वो 100 से ऊपर चले जाएंगे। उनके लिए वो लीडिंग पार्टी हो जाएगी। अच्छा, दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में इतलात ये हैं कि कुछ लोगों ने यूसुफ रज़ा गिलानी और मखदूम अहमद महमूद जो हैं
ان کے ذمہ یہ ٹاسک لگایا گیا ہے کہ وہ آزاد ارکان سے رابطے کریں۔ کل شام 7 بجے پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوگا، زرداری ہاؤس اسلام آباد میں ہونا ہے۔ اس اجلاس میں پھر ان رابطوں کی رپورٹ پیش کی جائے گی اور اس کے بعد پھر پاکستان پیپلز پارٹی اپنے کارڈ شو کرے گی۔ ہماری اطلاع یہ ہے کہ 5 اراکین جو ہیں وہ جنوبی پنجاب سے ہیں، ایک رکن جو ہے وہ وسطی پنجاب سے آزاد ارکان، اور ایک خیبر پختونخوا سے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ جو وسطی پنجاب سے ہیں اور خیبر پختونخوا سے ہیں وہ قومی اسمبلی کا اراکین ہیں، لیکن جو معاف کیجیے گا لیکن جو جنوبی پنجاب سے ہیں 5 اراکین، ان میں کچھ قومی اسمبلی کے ہیں اور کچھ 2 صوبائی اسمبلی کے ہیں، یوں سمجھ لیجیے۔ صوبائی اسمبلی میں ایک رکن ممتاز جعفرانی صاحب گزشتہ روز جو ہے وہ جب بعد سے منتخب ہوئے تھے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں چلے گئے۔ وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی کے ممبر تھے، لیکن پارٹی نے انہیں ٹکٹ نہیں دیا تھا تو وہ آزاد کھڑے ہوئے، جیت گئے اور اب واپس پیپلز پارٹی میں آ گئے۔ جو نون لیگ میں لوگ گئے ہیں ان میں 3 لوگوں کو تو میں جانتا ہوں، مثلاً بیرسٹر عقیل جو ہیں وہ پہلے بھی یہ کہہ رہے تھے کہ وہ جیتیں گے تو نون لیگ میں جائیں گے، ان کو ٹکٹ نہیں ملا تھا غلام سرور خان کے خلاف، اور وہ غلام سرور خان کے خلاف احتجاجاً وہ کھڑے ہوئے تھے، جیت گئے اور چلے گئے۔ اسی طرح جو اپر دیر کے صاحب ہیں ان کو بھی ٹکٹ نہیں ملا تھا، ٹکٹ پر ان کو اعتراض تھا، وہ بھی چلے گئے، ان کا تعلق بھی پی ٹی آئی سے نہیں ہے۔ بلوچستان میں کوئٹہ زیارت والی جو سیٹ جیتی ہے میر محمد خان بگٹی نے، وہ میاں محمد خان بگٹی، وہ سیٹ بھی نون لیگ میں آ گئی، اور ایک اور سیٹ جو ہے راجہ خرم نواز نے بھی اعلان کر دیا تھا، لیکن ایک سیٹ اور بھی ہے جن کا مجھے نام اس وقت یاد نہیں آ رہا۔ تو نون لیگ جو ہے وہ اپنے کارڈ شو کر رہی ہے، اور وسیم قادر کی جمہوریت جو ہے وہ بیڈ ٹیسٹ گئی ہے، لیکن بہرحال سیاست ہے یہ۔ پاکستان پیپلز پارٹی کل سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں یہ معاملہ رکھے گی کہ نون لیگ نے کیا پیشکش کی اور انہوں نے کیا پیشکش کی۔ اطلاعات جو ہیں وہ درست بھی ہو سکتی ہے اور درست نہیں بھی ہو سکتی، کیونکہ بلاول بھٹو کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں جو وہاں موجود ہیں زرداری ہاؤس میں، جن سے بلاول بھٹو بات بھی کرتے ہیں، ملاقات میں بھی کچھ لوگ موجود تھے، ان سے ابھی تک بات نہیں ہو سکی، تو اس وجہ سے یہ کچھ حتمی طور پر میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا، کل اس حوالے سے آپ کو آگاہ کروں گا۔ لیکن بلاول بھٹو نے یہ بھی دیا تھا کہ جو ہے جس کا مینڈیٹ ہے وہ حکومت بنائے، تاہم راولپنڈی میں ذرا مشکل بات ہے، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے ابھی بھی 9 مئی والی پوزیشن بلکہ 10 مئی والی پوزیشن پر کھڑی ہے، اور مسلسل ایک پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے، جو سیکیورٹی فراہم کر رہی ہیں سیکیورٹی افواج، وہ ان کو دھاندلی کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے۔ پھر ایک ہم نے آپ کو کچھ روز پہلے ایک ڈیل کی بات بتائی تھی، بیرون ملک ایک ڈیل ہوئی تھی، وہ جسے آپریشن گولڈ سمتھ کا نام دیا گیا تھا، وہ ڈیل کی موجودگی میں اب کیسے جو ہے وہ اگر پی ٹی آئی حکومت بنا لیتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے تعلقات کیا ہوں گے، اور پھر پی ٹی آئی کا جو موقف ہے، وہ پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ جناب ہم تو حکومت بنائیں گے۔ بیرسٹر غور کہتے ہیں کہ ہم تو، اور نامزد کر دیا انہوں نے وزیر اعلیٰ کے لیے علی امین گنڈا پور کو اور غالباً ایوب اکبر کو۔ وہ اگر علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں تو پھر خیبر پختونخوا کیسے چلے گا؟ لیکن بیرسٹر غور کہتے ہیں کہ ہم تو کسی سے بات ہی نہیں کریں گے، ہماری اپنی سیٹیں آ رہی ہیں، لطیف کھوسہ کہتے ہیں ہماری 170 سیٹیں آ رہی ہیں، یہ کیسے آئیں گی؟ کیونکہ جو 101 لوگ منتخب ہوئے ہیں، ہم نے کیلکولیٹ کیا تقریباً 28 لوگ ایسے ہیں جن کا پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ہے، یا اگر وہ پی ٹی آئی کے ہیں بھی تو وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر نہیں تھے، وہ آزاد کھڑے ہو گئے تھے، ان میں سے کچھ لوگ جیت گئے ہیں، وہ اب کہیں بھی جا سکتے ہیں، جو پی ٹی آئی کے جیتے وہ بھی قانوناً کہیں بھی جا سکتے ہیں، آئین اور قانون ان کو نہیں روکتے۔ لیکن ایک پہلو اس کا یہ بھی ہے ناظرین کہ پی ٹی آئی کو کسی سیاسی جماعت میں جانا پڑے گا، اور پی ٹی آئی اگر کسی سیاسی جماعت کو جوائن نہیں کرتی تو پھر ان کو خواتین کی نشستیں نہیں ملیں گی، اور لطیف کھوسہ وغیرہ جو ہیں وہ مس گائیڈ کر رہے ہیں۔ میں بہت واضح طور پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مس گائیڈ کر رہے ہیں کہ ہماری 170 سے زیادہ سیٹیں ہو جائیں گی، کیونکہ ان کو خواتین کی نشستیں نہیں مل سکتی ہیں انٹل اینڈ انلیس وہ ایک جماعت نہ ہو اور ان کا انتخابی نشان نہ ہو۔ ان کی فہرست بے شک جمع تھی، لیکن وہ ختم ہو گئی تھی وہ فہرست، ان کو انتخابی نشان نہیں ملا، وہ جماعت کے طور پر الیکشن نہیں لڑے۔ جو جماعت رجسٹرڈ ہے اس کو وہ جوائن کر سکتے ہیں، اور پی ٹی آئی ابھی رجسٹرڈ جماعت ہے، لیکن پی ٹی آئی کو انتخابی نشان نہیں ہے، تو یعنی رجسٹرڈ ہو اور انتخابی نشان ہو تب یہ جوائننگ ہو سکتی ہے۔ ایم ڈبلیو ایم میں جائیں گے، جماعت اسلامی میں جائیں گے، اعجاز اللہ کی جو مسلم لیگ ہے اس میں جائیں گے، جس میں بھی جائیں گے وہ پہلے ان کی جو خواتین کی نشستیں ہوں گی پہلے اس جماعت کو ملیں گی،
तो ये लीगल पोजीशन है। लेकिन जो मेरी कुछ लोगों से बात हुई, उनका ये कहना था कि पीटीआई को ये सूट करता है कि मेरे अजीज हमवतनों हो जाए, क्योंकि और पीटीआई मामलात को इसी तरफ ले जाने की कोशिश कर रही है। आज आप देखिए अगर पीटीआई की टोन और टेनर किस तरह से, एक तो गलत बयानी की कोशिश की गई मुल्तान में कि जी अली मूसा गिलानी हार गए रिकाउंट में और यूसुफजई गिलानी हार गए। हकीकत में उन्होंने मुखालिफ उम्मीदवार ने यूसुफजई गिलानी के खिलाफ हाई कोर्ट में दरखास्त दी है, लेकिन गिलानी साहब के 58 वोट बढ़ गए रिकाउंट में, और वो रैंडम चेकिंग कराई थी उन्होंने खुद, अकील मलिक ने रैंडम चेकिंग कराई थी, और वो बहरहाल फॉर्म 45 की कराई थी। पीटीआई वाले ज़्यादातर यही नहीं जानते कि फॉर्म 45 क्या है, 47 क्या है, 49 क्या है। ये भी आपको कल बताएंगे तफसील के साथ। तो अब नाज़रीन सूरत ये है कि बाबर रहमान साहब ने आज ये बयान दे दिया कि नवाज शरीफ साहब बुलेट के जरिए हुकूमत करना चाहते हैं। शुएब शाहीन साहब ने लोगों को इकट्ठा कर लिया आर ऑफिस पर, और पाकिस्तान भर में इसी तरह का एहतजाज जो है वो पीटीआई कहीं प्लान कर रही है, कहीं एग्जीक्यूट कर रही है। इस वक्त तक जो ताज़ा इताद थी उसमें सुपर हाईवे कराची से हैदराबाद तो बंद कर दिया था सोलह रोड से, और वो जेयूआई और पीटीआई ने मिलकर किया हुआ है, पीटीआई के लोग भी एहतजाज में है। लेकिन हैदराबाद से कराची जाने वाला जो फ्लैंक है उसको बंद किया है पीटीआई के लोगों ने हैदराबाद से। तो ये इस किस्म की सूरत है। और मजे की बात ये है कि कहीं भी पीटीआई ने ये कोशिश नहीं की कि जो अवेलेबल फोरम है, लीगल फोरम, वहाँ जाया जाए। लीगल फोरम पर जहाँ गए हैं इनको रिलीफ मिला है। मसलन 10 हल्कों के नताज आज इलेक्शन कमीशन ने रोक दिए क्योंकि इंतखाबी उज़रदारी गई। इंतखाबी उज़रदारी दे नहीं रहे और आप दावे कर रहे हैं। ये सूरत खतरनाक, और ये सूरत कहाँ जाकर रुकेगी, ये नाज़रीन दुआ करें कि ये बहरान हल हो जाए। अगले 1-2 रोज़ में बड़े इंपॉर्टेंट हैं, उसके बाद फिर सूरत वाज़ेह होती दिखाई देगी नाज़रीन। मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन ये मैं आपको बता दूँ कि पीटीआई की ये ख्वाहिश है। मेरी अपनी जिन लोगों से बात हुई और कुछ दोस्तों ने भी तबसरा किया कि मेरे अजीज़ हमवतन हो जाए, क्योंकि पीटीआई के मौजूदा लोग भी सूरत को एक ख़ास जगह पर ले जाना चाहते हैं, और यही सबसे बड़ा जो है वो मनफी पॉइंट है। जज्बात में है पीटीआई के दोस्त, हमें वो गालियाँ भी ज़रूर बकेंगे, लेकिन हकीकत यही है और इससे इज्तनाब करने की ज़रूरत है। पीटीआई में बड़े सेम लोग मौजूद हैं, उनको आगे आने दिया जाए। नाज़रीन बस मैं इतना ही कहना चाहता था। आज के लिए इतनी खबरें थी। मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।